दिन का आगाज़ जो है, रात को 1-2 दफ़ा ज़रूर जागती हूँ, फिर मैं सो जाती हूँ, लेकिन फ़जर के करीब उठी हूँ, तो मैं फ़जर पढ़ लेती हूँ और नहीं पढ़ी, तो फिर सुबह तैयार जब होती हूँ, उसके बाद मैं पढ़ लेती हूँ। बस मुझे अच्छा लगता है कि मैं डाइनिंग रूम में बैठ के अपना नाश्ता करूँ, फिर मैं उधर बैठ के अपनी टू डू लिस्ट बना रही होती हूँ, साथ-साथ नाश्ता कर रही होती हूँ और अक्सर मितालिया मैं आपसे बात कर रही होती हूँ। आई लव टू स्टार्ट माय डे बाय सीइंग योर फेस, देन आई हैव माय बाथ एंड देन आई एम रेडी टू स्टार्ट माय डे। जब मम्मी होती थी तब मैंने गेस्ट रूम बनाया हुआ था अपना ऑफिस, और अब अम्मी चली गई हैं लामिया के पास, तो मैं अम्मी का कमरा मैंने अपना ऑफिस बना लिया है और अपना स्टूडियो बना लिया है। तो उधर बैठ के फिर मेरे बहुत अर्जेंट बेस पे काम होते हैं। मंडे तो क्रेजी होता है, और फिर कोई मीटिंग करनी है, कोई यूजुअली डोनेशन फाइल सबसे अर्जेंट बेस पे होती है। जितने लोगों ने डोनेशन दिए होते हैं वो मैं स्प्रेडशीट पे अपलोड करती हूँ, लिख लेती हूँ। फिर मैं साथ-साथ डेज़िग्नेट करती हूँ, किस दिन किसकी कितनी डोनेशन दी जाएगी और खाने के लिए होगी या ब्राइडल प्रोजेक्ट के लिए होगी। खैर वो होता है, फिर मैं केटरिंग वाले को बुलाती हूँ आके वो पैसे ले जाए, और किस दिन क्या करना है, कितनी डोनेशन होगी। अगर वो आ नहीं सकता तो फ़ोन पे बात होएगी, लेकिन हर चीज़ लिख के और सिग्नेचर के साथ होती है। देखें, आपको कभी भी पैसे चाहिए हो, ठीक है, हाँ बेशक मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे लिए भी तो आप करते रहते हैं। कोई बात नहीं, मैंने डेली बहुत ज्यादा 60,000 तो बिल आ गया था दुकान का, तो फिर ये 12,000 कम पड़ गया। चलिए, ब्राइडल प्रोजेक्ट में एक दिन होता है जिस दिन हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, और वो एक दिन वो आके हमसे लेके जाते हैं, अपनी शनाख्ती कार्ड की फोटोकॉपीज लेके आते हैं। और अक्सर रिकमेंडर्स क्या करते हैं कि वो खुद साथ नहीं आते। मैं चाहती हूँ कि वो साथ आए, लोगों को लेके आए, इज्जत के साथ उनको लाएं, इज्जत के साथ हम उनको दें, रख रखाव के साथ, ताकि हम किसी भी तरह उनको हम नीचा ना दिखाएं। हम दिखाएं कि वी आर ऑल ह्यूमन बीइंग्स। ये अल्लाह का करम है कि हम देने वालों में हैं। अगर उसकी ना मर्जी होती तो हम भी लेने वालों में से ही होते। तो ये सिर्फ अल्लाह का करम है, और हमने ये चीज याद रखनी है। तो हमने इज्जत से ये काम करना है, अगले को इज्जत से देना है। आपने बात करनी है पहले से मौलवी साहब से भी, लड़के वालों से भी, कि जैसे लड़के का तलाक का हक है, तो मैं चाहती हूँ मेरी बेटी को भी तलाक का हक हो, आगे से काटे न मारे। ठीक है, वो निकाह में भी ऐसे पेन मारते हैं और बच्ची के सारे हकूक ले लेते हैं। ये बड़ी गलत बात है। ठीक है, पहले लोगों को समझ नहीं थी तो वो करते थे, उनको पता नहीं था जी। अब आप उनको बताना कि मुझे पता चला है कि ये बहुत गलत चीज है, किसी के हकूक ले लेना। अगर एक आदमी भी तलाक कर सकता है तो इसके औरत भी इतने प्यारे वाकयात होते रहते हैं। कई दफा कोई केस आ रहा होता है और मैं दिल में सोच रही होती हूँ, अल्लाह आज तो पैसे ही नहीं है, ये कैसे होगा। बस सिर्फ इतना ही मैं सोचती हूँ। यकीन करें, 2 मिनट बाद अभी मैंने ये सोचा नहीं होता, और कहीं ना कहीं से कोई डोनेशन आ जाती है, और मैं उसको देखती हूँ और फिर मैं ऊपर देखती हूँ। मैं कहती हूँ, अल्लाह मियाँ, एक तेरे सिवा तो कोई भी नहीं जानता था कि मैं सोच रही थी कि इसका क्या होगा, और तूने फौरन एक इंतजाम कर दिया। मेरा दिल था सर्दियों में ब्राइडल के साथ रजाइयाँ भी देने का, तो इतनी एक्स्ट्रा किस्म के डोनेशंस आ गई कि हमने पैसों से रजाइयाँ ले ली। इधर मैं बात सोचती नहीं हूँ और उधर से डोनेशन आ जाती है और हम उसको डाल देते हैं उसमें। तो इट इज जस्ट मिराक्युलस। और फिर जो दुल्हनी है ना, जब उनको चीज देते हैं उसकी शक्ल देखने वाली होती है। कि मैं अकेले रहती हूँ, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है फ्रेंकली। बहुत ही प्यारा वक्त था जब सब लोग थे इधर, लेकिन अब सब अपनी अपनी जगहों पे चले गए हैं। मेरे मम्मी और डैडी अल्लाह मियाँ के पास चले गए,
میرے ہسبینڈ اللہ میاں کے پاس چلے گئے، میرے بچے اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے. تو ان کی اپنے راستے تھے، ان کی اپنی جرنیز تھی. مجھے یہ میرا اپنا گھر ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے، میں بڑی خوشی سے اپنے گھر میں رہتی ہوں. اللہ میاں مجھے ہمیشہ انڈیپینڈنٹ رکھے تاکہ میں کسی پہ محتاج نہ ہوں کسی بھی طرح. اور پورا گھر میں یوز کرتی ہوں، آفس بھی یوز کرتی ہوں. بیڈ روم سے تیار ہو کے نہا دھو کے صبح بیسٹ اپنے کپڑے جو بھی اس وقت میرا دل چاہتا ہے وہ پہن کے میں کبھی باہر بیٹھتی ہوں لان میں، وہاں دفتر کا کام کرتی ہوں، کبھی دفتر میں دفتر کا کام کرتی ہوں، کھانے کمرے میں اپنا ناشتہ اور لنچ کرتی ہوں. اپنے پیچھے ویجیٹیبل پیچ کو دیکھتی ہوں، مالی کے ساتھ باہر ساری کیاریاں وہ چیک کرتی ہوں، ان کی پلاننگ کرتی ہوں. آج کل روف گارڈن بنا رہی ہوں، شام کے وقت مغرب کے وقت روف گارڈن میں واک کرتی ہوں، پھر مغرب کی نماز پڑھتی ہوں. تو میں نے مختلف کام مختلف جگہوں کے لیے رکھے ہوئے ہیں اینڈ آئی ایم ریئلی انجوائنگ مائی سیلف ان مائی ہاؤس. میں بتا نہیں سکتی کہ میں نے کبھی خیال و خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ شادی کے بعد بھی میری بیٹی میرے اتنے قریب رہ سکے گی. اور اس طرح سے دن میں کسی بھی وقت کوئی بھی بچہ آ جاتا ہے، زیدان خود بھی کہتا ہے کہ میں نے نانی کے پاس جانا ہے تو وہ آ جاتا ہے. کبھی ولیہ آ جاتی ہے، فیضان اتنا مجھے مزے کا لگتا ہے کہ بس میں کوئی الفاظ نہیں ہے اس چیز کے لیے. ٹھیک ہے قریب ہے لیکن میں انٹرفیئر نہیں کرتی، میں نہیں چاہتی کہ کوئی بھی وقت میں اس کے اوپر کروں کہ نہیں نہیں تم ضرور اس وقت میرے پاس جب وہ اپنی خوشی سے آرام سے آ سکے. سو بسم اللہ چاہتی ہوں کہ میری بیٹی اپنے گھر میں سیٹ ہو اور میں پیچھے سے اس کو کوئی آوازیں نہ دوں. جب کنوینئنٹ ہے اس کے لیے تو وہ آتے ہیں، خوشی سے آتے ہیں، اور میرے لیے اس سے بڑی خوشی ہو ہی نہیں سکتی. مجھے اسٹرینتھ دیتی ہے از نماز اینڈ قرآن. پہلی چیز بلکہ میرا یہ ہوتا ہے کہ میں باہر بیٹھ کے قرآن پڑھتی ہوں، اس سے میرا دن شروع ہوتا ہے. تو جب آپ مطلب سے پڑھتے ہو اس کو سمجھ کے کرتے ہو، آئی تھنک اٹس دا موسٹ اسٹرینتھنگ تھنگ. حسبی اللہ و نعم الوکیل. جب بھی کبھی تھوڑا ویک فیل کروں تو یہ پڑھتی ہوں. آیت کریمہ بہت پڑھتی ہوں. نماز اور قرآن، ان تین چیزوں سے آئی فیل ویری اسٹرانگ. اور پھر ہوتا ہے کہ اچھا بھائی دن آ جاؤ کہیں سے بھی آ جاؤ، آئی ایم ریڈی. امی کے بعد میں بہت زیادہ ڈاؤن ہوئی تھی، لیکن میں آپ کو کیا بتاؤں کہ گریونگ اٹ سیلف واز اے بگ لگژری. ڈیڈی کے آفٹر ہی ڈائڈ، آفٹر یور پاپا ڈائڈ، لیکن حالات ایسے تھے کہ میں یہ لگژری کر نہیں سکتی تھی. اب جب امی گئی ہیں تو اب مجھے ٹائم ملا کہ میں اپنے غم کو محسوس کروں، اور میں نے کیا. اس کی اپنی ایک یوں کہو کہ ایک طرح کی لذت بھی ہوتی ہے. اتنی پیاری شخصیت میری امی میری ماں نہیں تھی، وہ میری سہیلی بھی تھی، وہ میری بیسٹ ایڈوائزر تھی. تو بس میں وہی چیزیں یاد کر کر کے خوش بھی ہوتی ہوں. اور ڈاؤن ہونے کا تو کوئی وہ ہے ہی نہیں، گاڑی میں بیٹھے اور نکل گئے. اسلام آباد تو ویسے ہی میرا ڈریم سٹی تھا، اور اس کے اندر رہنا کہ شاید میں نے کچھ کیا ہی ہوگا جو مجھے اتنے پیارے شہر میں رہنے کا موقع مل رہا ہے. آئی لو لیونگ ان دس سٹی. پہاڑوں کے بالکل ساتھ ہم لوگ رہتے ہیں اور مجھے یہ بے حد خوشی ہے اس جگہ کی. زیادہ ڈاؤن ہوئی تو میں تو بیٹھنے والوں میں سے نہیں ہوں. یا میں پینٹنگ کروں گی، بک پڑھوں گی، کوئی ٹی وی پہ چیز لگا لی، کسی فرینڈ کو کال کر لیا، آپ بچوں سے بات کر لی. لوگوں کی شکلیں ہی دیکھ کے میں خوش ہو جاتی ہوں. پھر یہ میرا چیریٹی کا کام بہت دل جو ہے نا آپ کا خوش ہوتا ہے. ٹو مینشن جو میرا کلوز گروپ ہے فرینڈس کا، ہم سب کو سیر سپاٹے کا شوق ہے، مل جل کے ہم نے یہ وقت گزارا ہے. تو ایمٹی نیسٹ جو ہے نا ہمارا کوئی نہیں ہوا، وہ بھر گیا دوستوں سے. پھر میرا رائٹرز گروپ ہے، پینٹرز گروپ ہے. تو ڈاؤن ہونے کا تو فرینکلی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. سو دیٹس اٹ.